الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ سامعین محترم، آج کا یہ پروگرام قرآن و سنہ مومنٹ کے زیر اہتمام انعقاد پذیر ہوا ہے، اور اس سلسلے میں خراج تحسین پیش کروں گا قرآن و سنہ مومنٹ کے اپنے ساتھیوں کو، جنہوں نے اس کے انعقاد کے لیے محنت کی۔ ان میں مولانا یوسف سلفی صاحب، حافظ حنیف سلفی صاحب اور عبد الرحمن فاروقی صاحب خاص طور پر پیش رہے۔ آج کے اس کنونشن میں میری جماعت کے مرکزی رہنما حافظ ابو بکر ایوب صاحب بھی تشریف فرما ہیں، لیکن ان کی عاجزی اور انکساری ہے کہ وہ سامعین کے ساتھ ہی تشریف فرما ہیں، اسٹیج پہ تشریف نہیں لائے۔ اسی طرح میری جماعت کے ایک نامور رہنما نوریز ملک صاحب بھی اس پروگرام میں تشریف فرما ہے۔ انہوں نے بھی حد درجے انکساری کا مظاہرہ کیا ہے کہ وہ بھی سامعین کے ساتھ تشریف فرما ہے۔ الحمدللہ یہ قرآن و سنت مومنٹ کا قافلہ عظیم قائد علامہ ابتسام لاہی ظہیر حافظہ اللہ کی قیادت میں سرگرم ہے، اور الحمدللہ یہ قافلہ علامہ شہید رحمت اللہ علیہ کی جد و جہد کا تسلسل ہے۔ آج الحمدللہ علامہ ابتسام لاہی ظہیر حافظہ اللہ پورے ملک میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں اسلام کی ترجمانی کا فریضہ انجام دے رہے ہیں۔ علامہ شہید کی شہادت کے بعد ایک عرصہ تک یہ گیپ رہا، ایک زمانہ لگا اس ماحول کو بننے کو، اس مقام پر آنے کو۔ الحمدللہ اب یہ مقام آیا ہے، یہ مرحلہ آیا ہے کہ آج علامہ ابتسام لاہی ظہیر کی آواز مسجد و محراب تک محدود نہیں ہے، بلکہ مسجد و محراب سے نکل کر دنیا کے کونے کونے میں پہنچ رہی ہے اور سنی جا رہی ہے، اور ان کی للکار کہاں کہاں پر مار کر رہی ہے، جاننے والے جانتے ہیں۔ جو دنیا کے مختلف طبقات پر حلقوں پہ نظر رکھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ علامہ صاحب کی للکار آج لبرل حلقوں میں، سیکولر حلقوں میں کس انداز میں اثر انداز ہو رہی ہے، ان کی چیخ و پکار بتا رہی ہے، ان کا منظم پروپیگنڈا بتا رہا ہے، ان کی آہو بکا
चीखों पुकार बता रही है कि तीर जाकर कहां कहां पर निशाने पे लग रहा है। आज एक अरसा दराज बाद ये मकाम है, ये माहौल आया है कि अल्लामा शहीद के बाद मसलक की तर्जमानी, इस्लाम की तर्जमानी का ये माहौल अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अल्लामा इब्तिसाम लाही ज़हीर को अता फरमाया है। और अल्लामा इब्तिसाम लाही ज़हीर अपने अजीम बाप की गैरत व हमीयत, हुर्रियत व जुर्रत के अमीन हैं, उनके वलवलों के तर्जमान हैं, उनके जज्बों को नई नस्ल में कास्ट कर रहे हैं। और इंशाअल्लाहुल अज़ीम ये एक अजीम इनकलाब का पेश खैमा साबित होगा इंशाअल्लाह। और मैं समझता हूं कि अल्हम्दुलिल्लाह ना सिर्फ ये कि अहले हदीस हलकों में बल्कि तमाम दीनी हलकों में अल्लामा साहब को जो मकबूलियत और महबूबियत हासिल है, यह अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत अहले दीन के लिए, अहले हक के लिए हौसले की बात है। लेकिन असल बात जो मैं कहना चाहता हूं वो ये है कि अल्लामा साहब के लिए मोहब्बतें, अकीदतें मौजूद हैं। लोग बड़ी तवज्जो से, बड़े वालहाना अंदाज में अल्लामा साहब की तकारीरें सुनते हैं, उनके वीडियो क्लिप शेयर करते हैं। मोहब्बतें हैं, अकीदतें हैं, लेकिन सिर्फ ये अकीदतें और मोहब्बतें काफी नहीं हैं। जब तक आप इनके दस्तों बाजू ना बने, इनकी पॉलिसियों को कुव्वते नाफजा फराहम न करें, सिर्फ मोहब्बत करते रहें। आज इब्ने शहीद अपना सर हथेली पे रखकर, सर पर कफन बांधकर, मौत की आंखों में आंखें डालकर, हर किस्म के खतरात के सामने सीना ताने खड़ा है। और हम सिर्फ अकीदत और मोहब्बत का इजहार करते रहे, हम सिर्फ इस बात का इतराफ करते रहे। अल्लामा साहिब हमेशा हक के लिए मैदान में निकले हैं, हर मजलूम के लिए निकले हैं। जहां भी दीन की शिआर पर हमला हुआ, अल्लामा साहब मैदान में निकले हैं। अल्लामा साहब नमूसे रिसालत की जंग लड़ रहे हैं। अल्लामा साहब दिफाए सहाबा की जंग लड़ रहे हैं। अल्लामा साहब खत्मे नबुव्वत की पासबानी कर रहे हैं। सब मानते हैं, सब जानते हैं, लेकिन साथ देने वाले कितने हैं? साथ चलने वाले कितने हैं? मोहब्बतें करने वाले बेशुमार हैं, तारीफें करने वाले बहुत हैं, एतराफ करने वाले अल्लामा साहब की जिद्दोजहद का, हक्कानियत का मौजूद है। लेकिन जरूरत इस बात की है कि इनकी आवाज में आवाज मिलाए, इनकी आवाज को कुव्वते नाफजा फराहम करें, इनके शाना बशाना चलें। इनको साथ सिर्फ जबानी मोहब्बत काफी नहीं है, ये जबानी मोहब्बत काम आने वाली चीज नहीं है। आज ये कायद तमाम बातिल कुव्वतों के सामने अपने अजीम शहीद बाप की तरह डटा हुआ है। हम साथ देने के लिए तैयार हैं या नहीं? सिर्फ अकीदत और मोहब्बत के फूल निछावर करते रहें, दादो तहसीन के डोंगरे बरसाते रहें, लेकिन अमलन साथ देने के लिए तैयार ना हो, दस्तो बाजू न बने, इनकी पॉलिसियों को कुव्वते नाफजा फराहम न करें, तो ये समझो
کہ ہم نے حق ادا نہیں کیا، تو مجھے بتائیے اپنی عقیدتوں اور محبتوں کو، علامہ صاحب کی جدوجہد کو آپ اعتراف کرتے ہیں نا؟ بتائیے ہاتھ اٹھا کے، علامہ صاحب الحمدللہ اپنوں اور بیگانوں کا، سب اہل دین کا، اہل حق کا، اہل اسلام کا یہ اعتراف ہے کہ علامہ ابتسام لاہی ظہیر حق کی ترجمانی فرما رہی ہے، لیکن اب ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم عملاً ان کا ساتھ دیں اور ان کی پالیسیوں کو قوت نافذہ فراہم کریں۔ میں اسی پہ اکتفا کروں گا۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔